बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह के फ़ज़ल और करम से आप दुनिया में जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। नाजरीन, मेरा नाम अकमल चौधरी। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ आज की वीडियो पूरी देखिएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि मैं कहाँ पर गलत हूँ। प्लीज़ सब्सक्राइब करना, लाइक करना आपकी मर्ज़ी है लेकिन ये बताइएगा कि मैं कहाँ पर गलत हूँ, आए बाएँ शाये में नहीं, अल्फाज में। जी नाजरीन, हमने गुज़श्ता जो 2-4 वीडियो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक या मतलब अपलोड की, तो जो लास्ट वाली वीडियो 2-3 दोस्तों ने कहा कि गपशप लगा कर छोड़ो इन पॉलिटिशियन को, वो क्यों अपलोड की? उस वक्त आँख पुरनम थी और दिल में एक चीख निकली, एक आहट निकली और कमर में दर्द था। दर्द का पता चलेगा आगे जाके आपको वो कैसा दर्द था। तो वो आपके सामने रख दी वीडियो, मैंने अपने ख्यालात का इज़हार किया। अब यूट्यूब का प्लेटफार्म हो तो किसके सामने रखूँ? मैं आपके सामने ही करनी है बात। हमने पाकिस्तान को आगे लेके बढ़ना है, जाना है। जी नाजरीन, हम एक दुनिया के बहुत बड़े मुल्क में रहा करते थे जिसका नाम हिंदुस्तान, और कुछ ऐसा वक्त आया कि ताजर लोग आए, ईस्ट इंडिया कंपनी लेके। उन्होंने तो बेसिकली वो आए इसलिए कि तजारत करने के लिए, और लेकिन 6 सालों में हमने चाबियां दे दी उनकी, अपने ही मुल्क में ग़ुलाम हो गए हम। शायद कुछ यहाँ पर था मामला। देखा उन्होंने कि इनके शिकवे शिकायतें और तवक्कल नहीं है अल्लाह पे, और वो एक बहुत बड़ी रियासत जिसका GDP जो है 42% था। हिस्ट्री देख लीजिए, हवा में बात नहीं कर रहा। फिर ऐसा हुआ कि वो उसमें कई बहुत बुरे वक्त देखे और 100 साल का अरसा बीतने के बाद मुल्क टूट गया। हम इधर हो गए, वो उधर हो गए। जब मुल्क टूटा तो एक उस वक्त मर गया और दूसरा अभी मरने वाला है। उस वक्त भी मेरी आंख पुरनम, मेरी मतलब किसी मेरे पाकिस्तानी की, और एक आहट और चीख एक निकली और कमर में दर्द। कितना बोझ उठाना है और आगे जाके। ये अब मुझे बोझ दे के चला गया है मेरा बड़ा जो था उस वक्त का। लेकिन फिर वो आंसू गम के आंसू खुशी में बदल गए। चलो, इसका खून जो है वो इस मुल्क की बुनियादों में लग गया, काम आ गया, आज़ादी में काम आ गया। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े। थोड़े अरसे के बाद मीर जाफ़र व मीर सादिक साथ हैं, और जो एक मर गया है ना उस वक्त, जिसका खून काम आया बुनियादों में, दूसरा मर रहा है ना अभी जो, वो भी आप ज़हन में रखना है। वो 75 साल का हो गया, अभी मरा नहीं है। वो अपने ज़हन में रख। क्या हुआ कि फातिमा जना का इलेक्शन मादरे मिल्लत का आ जाता है साथ। अपोजिशन क्या करती है, और मीर जाफ़र और मीर सादिक भी साथ साथ हैं। उनका निशान था लालटेन, यही था ना। आप बड़ी नज़र रखते हैं, आपको भी अंदाज़ा होगा। वो क्या हुआ लालटेन के साथ? वो कुतिया के गले में डाल के उसको शहरों में घुमाया गया। मीर जाफ़र और मीर सादिक थे ना, मुल्क बनाने वालों के साथ ये हुआ। अब कोई बंदा कहे कि मैं अगर बात करूँ ना, वो गुरबा की रोटी बंद करके, वो कोई भूखा ना सोए, उसकी रोटी बंद करके, सास प्रोग्राम का बंद करके वो 85 लाख रुपए की इफ्तारी कर लेते हैं, या कि ये उम्रे पे जा रहे हैं 75 लोग, और PIA जो है ना उसका ये 6 करोड़ का खर्चा है एक दिन का। 3 दिन पहले उसको ग्राउंड करना है, उसकी चीज़ें सीटें वगैरह चेंज करनी है, लग्जरी लगानी है। 4 घंटे का सफ़र है सऊदी अरेबिया का। जाओ यार, उसमें चले जाओ, हाँ पैसेंजर फ़्लाइट में, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। नहीं, जितनी मर्ज़ी सजा काट ले, आते कभी नहीं बदलती। और उसको 8-10 दिन के लिए वो त्यारा जाएगा साथ,
اور وہ طیارہ پھر واپس آئے گا، پھر 3 دن اس کا سٹاف اس کی سیٹیں پرانی نکال کے اندر لگائے، وہ جو تھا لگژری وہ باہر نکالے گا، اور پرانی باہر نکال کے دوبارہ سیٹ کرے گا، یعنی کہ جو ہم جو استعمال کرتے ہیں۔ اگر ان چیزوں کو میں کہوں نا کہ ماشاءاللہ بڑا اچھا کام ہے، جا رہے ہیں، تو اہل علم کہیں گے ان کو کہ ماشاءاللہ کیا بات ہے۔ انی بیس جو ہے نا وہ ہمیشہ پھولوں پہ بیٹھتی ہے، لیکن جو میں نے بات کہی نا وہ یہی کہیں گے کہ مکھی گند پہ بیٹھتی ہے۔ اب اس کو گند پہ بٹھائیں یا جس مرضی پہ بٹھائیں، مسئلہ یہاں پر ہے وہ غلامی، خود مختاری، اس کے لیے ہم لگے ہوئے تھے۔ وہ غلامی نہ ہونا بندہ، تو بندہ کو خود مختار ہوتا ہے، اپنا فیصلہ کر سکتا ہے، اس کو مکھی کو کہاں بٹھانا ہے اور کہاں نہیں بٹھانا، اور یہ گند پہ مکھی بیٹھ رہی ہے یا کہ پھولوں پہ بیٹھ رہی ہے پھر پتہ چل جاتا ہے۔ لیکن غلامی کا توق گلے میں ہو تو کچھ نہیں پتہ چلتا۔ ناظرین، اس سے آگے کیا ہوتا ہے؟ اس سے آگے 65 ہوتا ہے، پھر 71 ہوتا ہے، پھر ملک ٹوٹ جاتا ہے، اور پھر آنکھ پرنم ہوتی ہے، آنکھ میں آنسو ہوتا ہے، اور ایک آہٹ اور چیخ نکلتی ہے، اور کمر میں درد ہوتا ہے کہ ابھی اور وزن اٹھانا ہے۔ لیکن چیخ وہ نہیں کہ ایک جو مٹیار ایک تازہ لہد کے اوپر جا کے کہتی ہے کہ چیخ نکل جاتی ہے، تو نیچے سے لہد میں آواز آتی ہے کہ پتلا ڈولا اللہ جانے کیا کو نصیب ہوت سی، وہ چیخ نہیں، یہ ایک اور چیخ ہے۔ اچھا ناظرین، قصہ مختصر ہم کرتے ہیں، آگے کھینچتے ہیں کہ آپ ایک چیز کو، یعنی کہ ان کے، اور دوسری پاکستانیوں مبارک ہو، 75 لوگ جو ہے نا پی آئی اے کا جہاز لے کے جا رہے ہیں ادھر سعودی عربیہ عمرہ کرنے کے لیے۔ یہ عوام جو ان کو عمرہ کروا رہی ہے، ماشاءاللہ بیگرز کو عوام عمرہ کروا رہی ہے، دیکھیے نا کیا۔ اب آپ اس کو سنے زن کہیں یا کیا بھی کہیں، یار پی آئی اے کا طیارہ 6 کروڑ جس کا خرچہ ہے، وہ 7-8 دن کے لیے جائے گا، بیگر کو کروا رہے ہیں جناب علی۔ وہ کہتے ہیں کہ یار بیگر، میں تو نہیں کہہ رہا، انہوں نے آپ خود کہا تھا۔ آپ اس کو حسن زن کہیں یا اس کو مکھی گند پہ بیٹھی کہیں یا اس کو مکھی فلاور پہ کہیں، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ فرق پڑتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہم بیگرز ہیں، اور بیگر کانٹ بھی چوزر، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں تو لگے ہوئے ہیں وہ کیا نام وینٹیلیٹر لگے، ان کو وینٹیلیٹر بھی لگے ہوئے ہیں نا۔ تو پاکستان کی عوام نے بھی یہ کیا کہ انہوں کو آج تھا نا عمرہ کروا بھیج رہی ہے کہ چلے جاؤ عمرہ کر رہا وہ، کیونکہ تم ڈیزرو کرتے ہو۔ ہمیں تو ساری عمر پانی نہیں ملا صاف پینے کا، روٹی نہیں ملی، لیکن تم عمرہ کرو، کوئی بات نہیں ہے۔ آپ اس کو اس نے زن کہہ لیں یا جو مرضی کہہ لیں، یہ ہے خود آزادی اور خود مختاری کے لیے ہم لگے ہوئے تھے اس کوشش میں۔ اور جب یہ ہوا اس وقت بھی آنکھ پرنم تھی، اور ایک چیخ نکلی، کمر میں درد تھا کہ کتنا وزن اور اٹھانا ہے۔ لیکن ذہن میں ایک چیز جو ہے وہ ضروری آئی، وہ کیا تھی کہ اڑتے اڑتے آس کا پنچھی دور افق میں ڈوب گیا، روتے روتے بیٹھ گئی آواز کسی سودائی کی۔ وہ ایک جو پنچھی تھا نا، وہ بالکل ہم نے جو چلا کاٹا ہوا تھا وہ ہمیں دوبارہ پھر کاٹنا پڑے گا، یہ معاملہ ہے۔ اور انشاءاللہ ہم سرخرو ہوں گے، کیوں کہ ناظرین بیماری کوئی بھی ہو نا، اس کا علاج نکال لیا جاتا ہے، بنا لیا جاتا ہے۔ جیسا کہ کرونا آئی اور اس کا علاج جلدی سے انہوں نے کر لیا، پہلے بہت لوگ مرے لیکن اب کم مر رہے ہیں کیونکہ کنٹرول ہو گیا۔ ناظرین مایوسی ایک ایسی وائرس ہے کہ جو انسان سے انسان کو پھیلتی ہے، بڑی تیزی سے پھیلتی ہے، اور مایوسی مت پھیلائیں۔ مایوسی کب پھیلنی تھی؟ جب ہم اٹھے نا اگلی مارننگ تو ہمیں لگا کہ وہ کہے گا مجھے کیوں نکالا، نہیں، اس نے نہیں کہا۔ میری نہ آنکھ میں آنسو آئے، نہ میری آنکھ پرنم ہوئی، اور میری کمر میں درد تھا، لیکن کہا کوئی بات نہیں، اٹھاؤ۔ 90 لاکھ پاکستانی میری طرح کے جن کی کمروں میں درد ہے، آنکھوں میں آنسو ہے، وہ روز سوچتے ہیں کہ یار اس عید پہ جاؤں گا پاکستان، بچوں کے ساتھ جاؤں گا، ماں باپ کے ساتھ، اور لیکن جب یہ عید آتی ہے، یہ ولایت آ جاتے ہیں، یہ
सऊदीया चले जाते हैं। ये आता है फ़र्क सोच का। ग़ुलामी जिधर फंसी हो नहीं निकलती। अपना और अपने गिरदोनवा में बहुत सा ख्याल रखिए। ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, ऐसे एंजॉय कीजिए और नहीं मारिए इस 90 करोड़ पाकिस्तानियों का हक ओवरसीज़ जो है। अल्लाह हाफिज़। क्योंकि कमर टूट जाती है, हर माह नया पैगाम आता है पाकिस्तान से, ये करना है, ये करना है। अच्छा कर लेंगे, भेज देते हैं, सोचिएगा।